ऑपरेशन के बाद जो पेट में हवाएं होती हैं उनके लिए कार्बोवेज मुख्तलिफ पोटेंशियों में सजेस्ट की गई है। बाज़ बहुत लो देते हैं 3x वगैरह, और बाज़ 6 पोटेंसी से लेकर 200 तक मुख्तलिफ तजर्बे बताते हैं। इसलिए बेहतर यही है कि छोटी पोटेंसी से शुरू करके अगर जल्दी फ़ायदा ना हो तो आगे बढ़ा दिया जाए उसको, क्योंकि बाज़ दफ़ा एक ही मरीज़ में हर मरीज़ में एक ही पोटेंसी काम नहीं करती। मुख्तलिफ मरीज़ मुख्तलिफ पोटेंसियाँ चाहते हैं। मैंने नक्स की मिसाल दी थी। अगर बिलअमूम एक आदमी हसास मिजाज का हो और ओवर सेंसिटिव बेशक ना, नॉर्मल हसास मिजाज का हो, उसको अगर आप सोने के लिए 200 नक्सवामी का दे देंगे तो बाज़ उसकी नींद बिल्कुल ही उड़ जाती है। और आम निस्बतन क्रूड मिजाज के रोज़मर्रा के अक्खर निस्बतन हों, जरूरी नहीं क्रूड ही हों अर्तजाज से, मगर ज़्यादा सख्त असाब के हों, उनको 30 काम नहीं करती, उनको 200 दें तो काम करती है। तो ज़्यादा गहरा मैसेज देने की ज़रूरत पड़ती है। तो आज ऐसे मरीजों में मैंने देखा है 30 दी है, नाकाम हुई, 200 दी तो फ़ायदा हो गया। और जो ज़्यादा सेंसिटिव हैं उनको लो देनी पड़ती है, क्योंकि वो फिर ज़्यादा तेज़ मैसेज दे तो एक्साइट कर देती है। तो होम्योपैथिक पोटेंसी जो है बहुत ही डेलिकेट मामला है, इसको बड़े गौर से इस्तेमाल करना चाहिए और दवा रिजेक्ट करने से पहले कि अब ये काम नहीं कर रही, दूसरी पोटेंसियाँ इस्तेमाल कर लीजिए। अगर मरीज़ वक्त दे तो कोई हर्ज नहीं, इससे काफ़ी फ़ायदा पहुँचता है। लेकिन जब किसी पोटेंसी में काम करे तो फिर गौर करना चाहिए कि किस मरीज़ में इसने इस पोटेंसी में काम किया है, और वजह ज़रूर होती है कोई, इसलिए रैंडम नहीं करना चाहिए। अपने जहन में नक्शा जमा लें, और अगर आपने बाकियों को फ़ायदा पहुंचाना है तो नोट लिख लें, मुझे भी भिजवा दिया करें कि ये पोटेंसी थी, इस मरीज़ में इसने काम नहीं किया, हमने फलां इस्तेमाल की तो काम किया, और मरीज़ का मिजाज ऐसा है मुअय्यन, तो इस हो सकता है इस मुअय्यन मिजाज के मरीज़ में हमेशा यही पोटेंसी काम करे, ये एक इम्कान खुल जाता है। और वो फिर हम तजुर्बा करके देख लेंगे कि आया आपका सोचा हुआ इम्कान दुरुस्त है या गलत है। कार्बोवेज की जो अमूमी इलामत किताबों में मिलती है वो ये है कि जिस्म के ऊपर की तरफ दबाव होता है और प्रेशर ऊपर की तरफ, और इरेक्टेशन से आराम मिलता है, बार बार डकार से आराम मिलता है। अब पोस्ट ऑपरेटिव में जो कार्बोवेज को दिया गया है, मेरे नज़दीक ये ज़रूरी नहीं है कि कार्बोवेज काम करे। बाद में मैंने काम की देखी है, बिल्कुल काम नहीं किया, उसके बजाय नक्सवामीन का ने काम किया है, क्योंकि बाज़ दफ़ा पोस्ट ऑपरेटिव शॉक की वजह से अंथड़ियाँ जो हल्की हल्की मूवमेंट हर वक्त करती रहती हैं, मसल्स उसके इर्द गिर्द में दबते रहते हैं ताकि खाने को नीचे की तरफ धकेलें। इसलिए एक मरीज़ अगर निस्बतन उल्टा भी लेटा हो, बाज़ दफ़ा किसी मरीज़ को टांगें ऊपर करके उल्टा लेटाना पड़ता है सब नीचे, तो उसका खाना मुंह से तो नहीं बाहर निकलता, उसी तरह वो हरकत करके अपने आखिरी किनारे तक पहुंचता है। इसको पेरिस्टोल्टिक मूवमेंट कहते हैं। क्यों डॉक्टर साहब, ठीक है? हाँ, यूँ करके स्क्वीज होती रहती है। ऑपरेशन के शॉक से ये मूवमेंट बंद हो जाती है और उसके नतीजे में लाजमन हवाएं ऊपर जमा हो जाएंगी, वैसे भी पेट में भी बेचैनी होगी। उसमें नक्सवामी का बहुत इफेक्टिव है, ये उस खोई हुई हरकत को बहाल कर देता है। और चीनियों ने भी एक पोषण बनाया हुआ जो बहुत ही ज़्यादा मौसर है। वो ऑपरेशन के साथ ही वो मैदे में उसका वो पंक्चर कर दे, टीका लगा देते हैं, इंजेक्शन कर देते हैं, और बगैर ताख़ीर के फ़ौरन हरकत दोबारा शुरू हो जाती है। तो चूँकि अमूमन ऊपर की तरफ दबाव होगा, अगर अंतरी यहाँ तक हरकत कम कर दें
اور کاربوویج کی علامت میں اوپر کا دباؤ لکھا ہوا ہے. غالباً اس وجہ سے یہ محاورہ بن گیا ہے کہ آپریشن کے بعد کاربوویج. سمجھے ہیں؟ بعض کیسز میں فائدہ دے بھی سکتی ہے لیکن کوئی عمومی دوا نہیں، بلکہ نقص اس کے نسبتاً زیادہ یقینی ہے اگر آپریشن کے بعد ہو. اوپر کی طرف جو دباؤ ہے اس میں کاربوویج اکیلی اپنی علامت میں کافی نہیں ہے. بہت سی دفعہ کئی دفعہ دے کے دیکھا ہے، تھوڑا سا ریلیف دیتی ہے پھر بھی اسی طرح رہتا ہے. ہوائیں پیدا کرنے کے جو محرکات یا فیکٹرز ہیں وہ اتنے زیادہ ہیں کہ ان کے نتیجے میں جو 2 یا 3 دواؤں میں محدود کیا ہی نہیں جا سکتا مریض کو. عام طور پر آپ کو ہوا کے تعلق میں 3 دوائیں نمایاں طور پر ملیں گی: چائنا، لائکوپوڈیم، کاربوویج. اور اس کا آسان فارمولہ چٹکلے کے طور پر آپ کو ہومیوپیتھی کتابوں میں یہ ملے گا کہ اوپر دباؤ کاربوویج، نیچے دباؤ لائکوپوڈیم، سارے پیٹ میں چائنا. یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ فارمولہ بہت کم کام کرتا ہے. کاربوویج کے ساتھ بالعموم بدبو ہونا بڑا ضروری ہے. کاربوویج کی اصل پہچان یہ ہے کہ اس کی ایریکٹیشنز ہوں یا ہوا ویسے خارج ہو، یہ اس میں سڑان اور بدبو پائی جاتی ہے. اور بیکٹیریل ایکشن ہے، کوئی جسم کے اندر یا ورمز ہیں یا کوئی اور چیزیں وہ کام کر رہی ہیں اور اس کی وجہ سے متفن ہوا پیدا ہوتی ہے. یہ پہچان ایسی ہے جو نسبتاً زیادہ مؤثر اور کارآمد پہچان ہے. دوسرے، چائنا کی جو پہچان ہے بغیر بدبو کے ہوا اور سارے پیٹ میں گڑگڑ کرے، یہ دراصل ملیریا کے بعد کی جو خشکی ہوتی ہے اس سے تعلق رکھتی ہے. اور اس کی خاص یہ پہچان ہے کہ وہ پھرتی رہتی ہے ہوا اور خشک سی انتڑیاں ہو چکی ہوتی ہیں. اس میں چائنا کام کرے، فوری اگر نہ بھی کرے تو رفتہ رفتہ اس مزاج کو بدل دے گی جو خشکی کی وجہ سے پیدا ہوا ہے. لائکوپوڈیم دراصل جگر کی دوا ہے اور لائکوپوڈیم کی ایک حرکت ہے کہ اس کی بیماریاں اوپر سے نیچے کی طرف حرکت کرتی ہیں. اس وجہ سے جو پیٹ کی تکلیفیں وہ بعض دفعہ نیچے آ کے سیٹل ہو جاتی ہیں. اور دوسرا اس میں رخ ہے دائیں طرف سے بائیں طرف کا. تو محض چھوٹی چھوٹی علامتوں پر، سطحی علامتوں پر ان کو اکیلا اکیلا دیکھ کر آپ حقیقی معنوں میں ہومیوپیتھک علاج نہیں کر سکتے. مزاج سمجھ لیں تو اس کے نتائج میں سے بعض دفعہ ایک نتیجہ ان علامتوں سے مطابقت کھا جائے گا، بعض دفعہ نہیں کھائے گا. بعض دفعہ مقامی طور پر نیچے ہی کوئی تکلیف ہوتی ہے، ضروری تو نہیں کہ لائکوپوڈیم اثر کرے. لائکوپوڈیم کی خاص علامت یہی ہے کہ یہ اس کی حرکت اوپر سے نیچے کی طرف اور دائیں سے بائیں کی طرف ہے. اور جگر کی یہ ایک بہت چوٹی کی دوا ہے. بس اگر جگر مرکز ہو تکلیفوں کا اور وہ تکلیفیں انتڑیوں سے ہوتی ہوئی بالآخر نچلے حصے میں آ کے جمع ہو جائیں، اور یہ عموماً عارضی طور پر نہیں ہوا کرتا، یہ ایک نسبتاً لمبے عرصے کی بیماری کے نتیجے میں علامت پیدا ہوتی ہے. عارضی طور پر بعض دفعہ کوئی چیز اٹکی ہے نیچے جا کر، اسے نیچے درد ہوگی، کوئی قبض ہوئی ہے اور انفیکشن نیچے ہو گئی ہے اس کی، اور کمپیکشن کہتے ہیں اس کو، اکٹھا ہو کے اس وقت بھی نیچے درد زیادہ ہوتی ہے. اس لیے جنرلائز نہیں کرنا میرا مطلب یہ ہے، لیکن اگر اور کچھ نظر نہ آئے تو وقتی طور پر دینے کے لیے بے شک استعمال کر لیں.